बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। इस वीडियो में एक तो बात करेंगे इस सवाल की कि जजों के खिलाफ तहरीक का ऐलान किसने किया है। साथ ही फौज किसी भी मामले में किसी भी ड्यूटी से जो उसे तफवीज़ की जाए इनकार नहीं कर सकती। आइन के आर्टिकल्स का हवाला देते हुए फौज की जिम्मेदारियां एक बार फिर फौज को याद दिलाई गई हैं और इसहाक डार क्या मुकम्मल तौर पर नाकाम हो चुके हैं। घुटने टेक देने के बाद, नाक से लकीरें निकालने के बाद इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड IMF ने एक बार फिर इसहाक डार से कहा है कि आपके बस की बात नहीं है। क्या ये हो चुका है? अभी ये भी मैं आपके सामने रखूंगा, और अगर ये हो चुका है तो किस कदर भयानक है इसका अंदाज़ा हम सबको है। इन तमाम चीज़ों की बात करेंगे। आर्टिकल 190 की बात करेंगे जो इस वक्त सबसे ज़्यादा रेलेवेंट है। लेकिन सबसे पहले मरियम नवाज शरीफ ने जो एबटाबाद में खिताब किया, कुछ कमालात किए मरियम नवाज शरीफ ने अपने एबटाबाद के खिताब में। वो कमालात मैं आपके सामने सबसे पहले रखूंगा। मरियम नवाज शरीफ साहिबा ये कह रही हैं कि एक तो सूबा हज़ारा बनाने के लिए 2/3 मेजॉरिटी दो मिलकर बनाएंगे, ये हमारा मुल्क है। इससे अगला जुमला मरियम नवाज शरीफ साहिबा ने कमाल किया है, यानी ये हमारा मुल्क है, हमारी नस्लों ने इधर रहना है, आने वाली नस्लों के लिए नून लीग को वोट दें। मुल्क को मसाइल से सिर्फ नवाज शरीफ ही निकाल सकते हैं। मैं तो हैरान होता हूं, मुझे लगता है कि नवाज शरीफ जब मसाइल हों सिर्फ अपने आप को निकाल सकते हैं। पहले भी निकाला था नवाज शरीफ ने, अपने आप को निकाला था, फिर उसके बाद नवाज शरीफ ने अपने आप को निकाला और लंदन जाके बैठ गए। कह रही हैं ये मुल्क हमारा है, हमारी नस्लों ने इधर रहना है। वो JIT जब बुलाती थी ना, तो वो दोनों भाई जो है वो बड़ी मुसीबत के साथ पाकिस्तान आए थे, और उसके बाद मरियम नवाज शरीफ ने खुद JIT की पेशी के बाद बाहर खड़े होकर कहा था कि मेरे दोनों भाई पाकिस्तान के शहरी नहीं है, इस मुल्क का कानून लागू नहीं होता उन पे। ये अभी चंद बरस पहले की बात है। और किस कदर ढिठाई के साथ ये लोग झूठ बोलते, हैरान कुन है। इनकी इतनी शॉर्ट टर्म मेमोरी है, अभी ये बातें की इन्होंने, अभी की हैं, और अब कह रही हैं कि हमारी नस्लों ने इधर रहना है। आपके वालिद कहाँ हैं? लंदन में। आपके दोनों भाई कहाँ हैं? लंदन में। कुछ दिन पहले तक आपके दोनों कजन्स कहां थे? लंदन में। अब भी बार बार कहां भागते? लंदन में। और अदालतें बुला रही हैं, वालिद नहीं आए, ये खुद चली गई थी। उसके बाद असेंबलियां तहलील हुई हैं तो वापस आई हैं। और बात सुनो इनकी, हमारी नस्लों ने इधर रहना है। वहां शादी वहां हो रही है बेटे की, तमाम चीजें उधर हो रही हैं, और ये बता रही हैं हमें कि हमारी नस्लों ने इधर रहना है। जरा सी बीमारी होती ना, जरा सी एक छोटी सी सर्जरी है, वो दुनिया के 2 ममालिक में हो सकती है, और नस्लों ने इधर रहना है। ये मरियम नवाज शरीफ साहिबा जो है वो हमें बता रही हैं। कह रही हैं कि नवाज शरीफ की तरफ से सबको सलाम है। वैसे सलाम है। अमीर मकाम ने चंद दिन पहले नवाज शरीफ से मुलाकात की थी। नवाज शरीफ का हुक्म था पहले वर्कर्स से मुलाकात करें, और खैबर पख्तूनख्वा के हर गली मोहल्ले में सफाया हो चुका है खैबर पख्तूनख्वा से नून लीग का। और मरियम नवाज शरीफ साहिबा जो हैं एक बार फिर कह रही हैं, खुद जमान पार्क के बंकर में छुप कर बैठा है इमरान खान, बुज़दिल आदमी है। नवाज शरीफ तो तोरखम बॉर्डर पे बंदूक लेके खड़ा हुआ है। इनकी बातें सुने हैरान होते हैं, खुद फिर अपनी बातों के जरिए मजाक उड़ाने का ये लोग मौका देते हैं। इसके अलावा मैं आपसे अर्ज करूं, ये जो इलेक्शन होगा नहीं होगा, ये हमारे यहां बहस हो रही है। इस बहस में अहम तरीन राय के साथ एक बार फिर माहिर कानून एतजाज अहसन साहब ने यह कहा है कि पहले हमने जजों को बचाने के लिए, उनके एहतराम के लिए, हमने जुडिशरी के एहतराम के लिए लाठियां खाई थीं और हम सड़कों पर थे। अब मौका आ गया है कि हम जजों के खिलाफ तहरीक चलाएं। ये 92 न्यूज़ पर मुकाबिल प्रोग्राम में आमिर मतीन साहब से बात करते हुए एतजाज अहसन ने कहा, उन्होंने जज राणा भगवान दास साहब को याद किया, दीगर जजेस को याद किया, और कहा कि एहतराम था इन जज साहिबान का, हम इनके लिए लाठियां खाते थे। लेकिन अब जुडिशरी अपना तमाम इख्तियार वो छोड़ के बैठ गई है। अदालत पूछ रही है कि हम ऐसा फैसला दे दें जिस पे अमल ना हो पाए तो क्या होगा। मतलब अदालत ने इससे पहले 10 जगहों पर फैसला दिया,
عمل نہیں ہوا, عدالت نے اپنے اختیارات استعمال کرتے ہوئے افسر کو اٹھا کے باہر پھینک دیا. اعتزاز احسن صاحب مزید کیا بتا رہے ہیں, وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ عدالت مانگے گی جب کسی بھی ڈپارٹمنٹ سے مدد مانگے گی, احکامات دے گی, حکم دے گی, تو تصور ہی نہیں ہے کہ انکار کیا جائے گا. فوج بھی انکار نہیں کر سکتی. عدالت کہے گی کہ آپ اس مقصد کے لیے اس جگہ پر بندے بھیجیں ڈیوٹی کے لیے, تو فوج انکار نہیں کر سکتی. فوج ماتحت ہے, فوج انکار نہیں کر سکتی. اعتزاز احسن صاحب یہ بتا رہے ہیں. وہ یہ کہنے کہ یہ جو 90 دن کا پیریڈ ہوتا ہے, اس میں سب سے بااختیار آدمی ہوتا ہے چیف الیکشن کمشنر. یہاں تو چیف الیکشن کمشنر جو ہیں وہ خود پوچھ رہے ہیں کہ میں کیا کر سکتا ہوں, اور سب سے زیادہ اس سے بھی بااختیار ہے, ہر حال میں بااختیار ہے جوڈیشری. اعتزاز احسن صاحب اسی لیے آئین کا آرٹیکل 190 یاد دلا رہے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں آئین کا آرٹیکل 190 یہ بتاتا ہے کہ پاکستان میں تمام ایگزیکٹو اتھارٹیز عدالت کی معاونت کے لیے کام کریں گی, عدالت کے احکامات کے مطابق کام ہوگا. تو یہ صورتحال ہے. لیکن اس صورتحال میں اب ہمارے ہاں الیکشن ہوں گے یا نہیں ہوں گے؟ وزارت دفاع نے کہا کہ جی ایچ کیو نے انکار کر دیا ہے. اس کے بعد ہماری وزارت خزانہ نے کہا پیسے نہیں دے سکتے. عدالت نے خود اسٹاف دینے سے انکار کر دیا. آئین کے آرٹیکلز کے مطابق الیکشن 90 دن کے اندر ہونا ہے, نہیں. اعتزاز احسن صاحب کہتے ہیں 90 دن سے ایک دن اوپر نہیں جا سکتا الیکشن. یہ ہے پاکستان کا آئین. اور اب ہمارے یہاں اس پر بحث ہو رہی ہے, ہوں گے نہیں ہوں گے, آگے چلے جائیں گے تو کون سی قیامت آ جائے گی. یہی میاں نواز شریف تھے نا, وہ کہتے تھے ایک دن نہیں, ایک گھڑی آگے نہیں جانے دوں گا الیکشن, ایک گھڑی آگے نہیں جانے دوں گا. اور اب ان لوگوں کی باتیں سنیں, بے شرمی تیرا ہی آسرا, ایسے ہی لوگوں کے لیے کہا گیا ہے. اس کے علاوہ اسحاق ڈار صاحب کا کارنامہ, اسحاق ڈار صاحب نے کیا کارنامہ انجام دیا ہے آپ یہ دیکھیے. یہ ایکسپریس ٹریبیون کی خبر ہے, اور معیشت کے معاملے پر سب سے زیادہ بہترین رپورٹنگ کرنے والے شہباز رانا صاحب کی خبر ہے. وہ لکھ رہے ہیں پاکستان اینڈ IMF failed to reach a staff level agreement on Thursday but agreed to a broad framework aimed at satisfying the lender of the last resort in coming days. آنے والے دنوں میں پاکستان مزید اقدامات کرے گا. ابھی یہ جو تھا, آج کسی وقت خوشخبری آئے گی, جیو نیوز ہمیں بتا رہا تھا, اسحاق ڈار صاحب بتا رہے تھے. اسحاق ڈار صاحب کی پریس کانفرنس کی تیاری تھی, لیکن ہوا کیا, خبر یہ آئی کہ نیتھن پورٹر نے کہا کہ اپنے پرائم منسٹر سے کہیں ہم سے بات کری. پھر ایک فوری طور پر ویڈیو لنک کے ذریعے جو ہے وہ بات کروائی گئی پرائم منسٹر سے. اور اسحاق ڈار صاحب نے جو اپنی پریس کانفرنس کی تیاری کی ہوئی تھی, بیٹ رپورٹرز کو بتا دیا گیا تھا, وہ پریس کانفرنس اسحاق ڈار کی میڈیا بریفنگ جو تھی وہ آخر وقت پہ کینسل کی گئی, کیونکہ ٹاکس کولیپس کر گئی, مذاکرات ناکام ہو گئے مکمل طور پر. اسی لیے اب IMF کا وفد جو ہے وہ آج فوری طور پر جب آپ یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں تو پاکستان ٹائم کچھ 8 بج رہے ہیں, یا تو وہ نکل چکا ہوگا یا نکل رہا ہوگا. یہ IMF کے وفد کے حوالے سے اپڈیٹس ہیں. تو ڈیڈ لاک جو ہے اس کے خاتمے کے لیے اور ان شیڈیولڈ ورچوئل میٹنگ ہوئی پرائم منسٹر شہباز شریف کی, نیتھن پورٹر کی, لیکن ہم اب تک IMF سے وہ ڈیل نہیں لے سکے. IMF کہہ رہا ہے آپ کے پاس ایک اسٹیپولیٹڈ ٹائم ہے, اس میں اتنے ڈالر ہونے چاہیے. وہ کچھ 16 بلین ڈالرز کی بات کریں, 2.9 بلین ڈالر رہ گئے ہیں ہمارے پاس. یہ کہاں سے آئیں گے IMF نے یہ پوچھا ہے. جواب ہی نہیں ہے حکومت کے پاس. ہمارے ریزروز اس سے بہت بہتر تھے, ہماری سچویشن اس سے بہت بہتر تھی. وہی مذاق باجوہ صاحب کہہ رہے تھے, ہماری ریڈنگ تھی, اکیلے باجوہ صاحب کی نہیں, یعنی باجوہ صاحب کے ساتھ جو لوگ تھے, ہماری ریڈنگ تھی یہ لوگ ملک کے لیے خطرہ ہیں. اور اگلے جملے میں وہی باجوہ صاحب کہہ رہے ہیں میں نے پرائم منسٹر سے کہا سر آپ استعفیٰ نہ دیں, 2 ووٹوں کا فرق ہے, قومی اسمبلی میں رہیں. اور یہ مذاق چھاپتے ہیں جاوید چوہدری صاحب نے بھی, لگتا ہے پوری قوم کو صفدر سمجھا ہوا ہے. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو.